अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कौम को हकीकत बताने वाला आज जेल में है और हकीकत अब कौम के सामने सबूतों के साथ आ चुकी है। ड्रॉप साइड ने खबर दी, फिर उसे शाया भी कर दिया और इसके बाद साइफर के ऊपर ऐसा शोर मचा कि हर तरफ यही सवाल होने लगा कि ये निकला कहां से है। कुछ लोगों ने कहा कि ये वही कॉपी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के पास थी। कुछ ने कहा कि किसी और ने लीक किया है और कुछ ये कहते रहे कि ये हुकूमत के किसी इत्तेहादी ने सब किया है। हर कोई अपनी अपनी कहानी सुना रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि ये साइफर लीक किसने किया है। ड्रॉप साइट ने ये बात कन्फर्म भी की है कि इन तक ये मालूमात कैसे पहुंची है। देखें नाजरीन, असल सवाल के ऊपर कोई बात नहीं कर रहा कि आखिर पाकिस्तान को धमकी किसने दी है और पाकिस्तान के अंदर एक बनी बनाई हुकूमत जर्नैलों ने क्यों गिरा दी। देखिए, इमरान खान ने एक बहुत बुनियादी सवाल उठाया था। उन्होंने पूछा था कि साइफर में अमेरिका आखिर मुखातब किसे कर रहा था। यानी अमेरिका ये कह रहा था कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिरनी चाहिए और अगर इनकी हुकूमत गिर जाती है तो सब ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर नहीं गिरती तो फिर हालात सख्त होंगे। अब जरा वो बात सुने जो पाकिस्तानी सफीर ने लिख कर भेजी थी। वो कह रहे थे कि अगर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो वाशिंगटन में सब कुछ माफ कर दिया जाएगा, क्योंकि इमरान खान के रूस के दौरे को ऐसे देखा जा रहा है जैसे ये सिर्फ इनका जाती फैसला था। फिर यह भी कहा गया कि अगर हुकूमत ना गिरी तो आगे चलना मुश्किल हो जाएगा, हालात सख्त होंगे। और फिर इसके बाद कहा गया कि अभी तो ये नहीं कहा जा सकता कि यूरोप इसके ऊपर क्या रद्दअमल देगा, लेकिन गालिब इम्कान यही है कि यूरोप का रद्दअमल भी ऐसा ही होगा। फिर मजीद कहा गया कि सच ये है कि वजीर आजम की मुखालफत और तन्हाई यूरोप और अमेरिका दोनों जगह के ऊपर बहुत बढ़ गई है। बाद में यह भी कहा गया कि रूस जाने का फैसला वजीर आजम का अपना फैसला था। फिर यह बात भी सामने आई कि जब इमरान खान चीन के विंटर ओलंपिक्स के लिए गए थे तो वहां रूसी सदर से मिलना चाहते थे और बाद में रूस जाने का फैसला किया गया। अब सवाल यह है कि यह कहानी अमरीकियों को किसने सुनाई है। अमेरिका को यह पूरी कहानी कौन सुना रहा था, उन्हें कौन बता रहा था कि इमरान खान अपनी मर्जी से रूस जाना चाहते हैं। हालांकि इमरान खान खुद कह चुके थे कि इस मामले में जनरल बाजवा और दीगर लोगों से मुशावरत हुई थी, यानी रूस के दौरे में एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी शामिल थी। देखें नाजरीन, यही वो दो नंबरी थी जो पाकिस्तान के जर्नैलों ने इमरान खान साहब के साथ की है। एक तरफ वो इमरान खान को कह रहे थे कि आपने आजादाना और खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी अपनानी है, और दूसरी तरफ अमेरिका को ये बता रहे थे कि ये आदमी हमारी बात नहीं सुनता, आपके मफादात के खिलाफ जा रहा है, इसलिए इसको हटाना जरूरी है। यानी इशारा दिया गया कि आप हुक्म दें और हम पूरी ताकत इस्तेमाल करके इमरान खान की हुकूमत गिरा देंगे। ताकत से मुराद के तमाम अदारे मिलकर इमरान खान की हुकूमत गिरा देंगे। नाजरीन, इस साइफर में असल मुखातब पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थी, जनरल बाजवा थे, जिन्हें यह पैगाम दिया गया और फिर बाद में हुकूमत वाकया ही गिरा दी गई। आज अगर आप शाहिद खकान अब्बासी से पूछ लें, मौलाना फजलुर रहमान से पूछें, मोहम्मद ज़ुबैर से पूछ लें, मुफ्ता इस्माइल से पूछ लें, हत्ता के MQM के लोगों से भी पूछ सकते हैं, वो भी दबे लफ्जों में मानते हैं। और मुस्लिम लीग नून के बहुत से लोग भी ये बात करते हैं कि इमरान खान की हुकूमत पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने गिराई थी और इमरान खान ने जो एब्सोल्युटली नॉट इसका बयानिया बनाया था, जरा ये भी सुन लें कि इसके ऊपर मुस्लिम लीग नून क्या कहती थी। हमजा शहबाज ने क्या कहा था। वो कहता है कि ये आदमी बदहवासी में बातें कर रहा है, यूरोपीय यूनियन को ललकार रहा है और एब्सोल्युटली नॉट जैसे जुमले बोल रहा है। यानी इनके मुताबिक इमरान खान अपना जहनी तवाज़ुन खो बैठे थे। यानी इनके नजदीक एब्सोल्युटली नॉट कहना या यूरोपीय यूनियन को यह पैगाम देना कि हम आपके गुलाम नहीं हैं, यह सब बहुत बड़ा मसला था। अब जरा ख्वाजा आसिफ की बात भी सुन लेते हैं, जो बार बार वजीर दिफा बनाए गए हैं और आज भी वो वजीर दिफा है। और वो कहते हैं कि इसमें कोई शक नहीं है कि अमेरिका एक ऐसी ताकत है जो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी माशी मुश्किलात पैदा कर सकती है। अगर अमेरिका चाहे तो पाकिस्तान के हालात ऐसे हो सकते हैं कि शायद हमारे पास तेल खरीदने के पैसे भी ना रहें। वो कहते थे कि पाकिस्तान इस वक्त जिन सहारों के ऊपर खड़ा है
وہ سب امریکہ کی مرضی سے ہیں، اور اگر امریکہ چاہے تو یہ سارے سہارے ایک لمحے میں ختم ہو سکتے ہیں۔ یہ خواجہ آصف کی باتیں ہیں۔ یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ امریکہ جب چاہے پاکستان کے سہارے ختم کر سکتا ہے۔ دیکھیں ناظرین، آپ ان دنوں کے حالات دیکھیں تو آپ کو صاف نظر آتا ہے کہ کس طرح عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے عدلیہ استعمال ہوئی، اسٹیبلشمنٹ نے سیاستدانوں کو استعمال کیا، میڈیا استعمال ہوا، سیکیورٹی فورسز استعمال ہوئی، انتظامیہ اور بیوروکریسی کو استعمال کیا گیا، اور یہ سب مل کر عمران خان کی حکومت بھی گرا چکے ہیں، اور آج یہ بات ثابت ہو چکی ہے۔ دیکھیں ناظرین، جن چیزوں کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا تھا، حکومت گرائی گئی تھی، ان میں سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوا۔ نہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن ملی، نہ ندیم انجم صاحب کچھ حاصل کر سکے، وہ بھی آخرکار چلے گئے۔ جنرل باجوہ بھی چلے گئے، ندیم انجم بھی چلے گئے، جنرل فیض آج جیل میں ہے، یعنی کسی کو کچھ نہیں ملا۔ لیکن عمران خان آج بھی جیل میں ہونے کے باوجود سب سے زیادہ مقبول لیڈر ہیں، پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سائفر لیک کیسے ہوا اور کہاں سے ڈراپ سائٹ کو یہ مکمل سٹوری ملی ہے۔ ڈراپ سائٹ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ سائفر انہیں پرائم منسٹر آفس سے نہیں ملا، بلکہ وہ دستاویزات تھیں جو فوج کو دی گئی تھی، اور انہی میں سے ایک کاپی ہے ان کے ہاتھ جو لگ چکی ہے۔ یعنی اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ سائفر لیک کس نے کیا؟ تو دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ کسی فوجی نے یہ لیک کیا ہے۔ ڈراپ سائٹ کے مطابق یہ کاپی وزیر اعظم کے دفتر سے حاصل نہیں کی گئی، بلکہ پاکستانی فوج کے اندر سے یہ سامنے آئی ہے، ایک ایسے شخص کی طرف سے جو ملک کی موجودہ سمت سے مایوس اور بدظن ہو چکا ہے۔ یہ کاپی کئی لوگوں کو بھیجی گئی تھی، اور انہی میں سے کسی فوجی نے اسے ڈراپ سائٹ تک پہنچا دیا ہے۔ اس شخص کو لگا کہ سائفر کے بعد ملک کے ساتھ بہت کچھ غلط کیا جا رہا ہے، اس لیے اس نے سب کچھ باہر نکال دیا۔ اب یہ کون تھا؟ ہر شخص اپنے اندازے سے سوچ سکتا ہے، کیونکہ ڈراپ سائٹ نے نام نہیں بتایا، اور میرے خیال میں انہیں بتانا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ صحافت میں اپنے سورس کو ظاہر نہیں کیا جاتا۔ اب پاکستان کے میڈیا کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ سائفر کے معاملے کے اوپر زیادہ بات نہیں کرنی، اس کے اصل مواد کے اوپر بحث نہیں کرنی کہ عمران خان کی حکومت گرائی گئی، مداخلت ہوئی یا سازش۔ اب ناظرین، میڈیا کو تو آرڈر دے دیا گیا کہ سائفر کے اوپر بات نہیں کرنی، اگر بات کرنی بھی ہے تو صرف یہ پوچھو کہ سائفر باہر کیسے آیا۔ سارا شور اسی کے اوپر ڈال دیا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگا دی گئی ہے کہ یہ ثابت کرو کہ سائفر میں کچھ نہیں تھا۔ عمران خان نے بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، لیکن میں نے آپ کو وہ سب پڑھ کر سنایا ہے جو آج ایک ایک کر کے ثابت ہو رہا ہے۔ اصل مواد پر کوئی بات نہیں کر رہا۔ جو ٹاؤٹ صحافی ہیں، ان کے پیٹ میں درد اٹھ رہا ہے، وہ پریشان ہیں کہ یہ سائفر باہر کہاں سے آیا۔ کوئی ایک کہانی سنا رہا ہے، کوئی دوسری کہانی کے اوپر بات کر رہا ہے، لیکن کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اس معاملے کو کیسے صحیح ثابت کیا جائے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔